अस्सलाम पाकिस्तान और एमकेएम पाकिस्तान के कारकुनान और शहरी सिंध की अवाम। आर्टिकल 140A का जो शोशा है ना, वो 18वीं तरमीम में जो लगाया गया, फिट किया गया, वो बिल्कुल ऐसी है जैसे सलीमुल्लाह कलीमुल्लाह, कलीमुल्लाह सलीमुल्लाह। आए आपको एक कहानी सुनाते हैं। गांव में एक हकीम साहब होते थे। उन हकीम साहब का एक बेटा था। हकीम साहब ने उस बेटे को डॉक्टर बना दिया। बड़ा खर्चा हुआ, बड़ी फीस जमा कराई। फिर एक दिन वो बेटा जब डॉक्टर बन के गाँव आया, हकीम साहब ने कहा, यार अपनी तो जो है ना जिंदगी होगी सेट। उन्होंने बेटे को बोला, यार तू एक काम कर, आज के दिन ना क्लिनिक तू चला, मैं आराम करता हूँ। बेटा बड़ा खुशी खुशी क्लिनिक में बैठ गया। शाम को जब बेटा घर आया तो उसने हकीम साहब को बोला कि बहुत अच्छा दिन गुजरा। हकीम साहब ने कहा, क्या हुआ? उसने कहा, वो जो एक बड़े चौधरी साहब आते थे ना रोल्स रॉयस के अंदर, उनका मैंने कोई ऐसा इलाज किया कि वो एक दिन में सही हो गए। हकीम साहब ने कहा, पागल थे पुत्र, तूने उसका एक ही दिन में इलाज कर दिया, मैं तो पिछले 10 साल से उसका इलाज कर रहा हूँ। उन्होंने कहा, वो क्यों? उन्होंने कहा, अगर मैं उसका इलाज नहीं करता तो तेरी फीस कैसे पे होती। बिल्कुल यही मिसाल एमकेएम पाकिस्तान की है कि इन्होंने आर्टिकल 140A की चवल इसलिए छोड़ी हुई है कि अगर वो एक साथ इलाज करते थे तो आज इन मस्करों को खारस्तार जैसे या खालमबूल जैसे कौन पूछता। अभी 2-3 दिन पहले मैंने देखा कि खालिद मकबूल और फारूक सत्तार अपनी दुकान गरमाने चमकाने इस्लामाबाद पहुंचे हुए थे। हैरत की बात यह कि मीडिया में बहुत सारे लोगों ने लिफ्ट भी नहीं कराई। नो वन गिव्स अ डैम अबाउट दीस गाइज एनीमोर। बहरहाल, और फारूक सत्तार आर्टिकल 140A की दुहाई देते नजर आ रहे थे। कम और बेश आजकल वो बहुत सारे लोग जो 18वीं तरमीम के अंदर अपना कलीदी किरदार अदा कर चुके हैं, चाहे वो फारूक सत्तार हो, चाहे वो हैदर अब्बास रिजवी हो, ये दोनों के दोनों जब दुहाई देते हैं ना आर्टिकल 140A की 18वीं तरमीम पे रख के, तो मुझे इनके मुंह से ना बदबू सी फील होती है, चाहे मैं कितनी भी दूर बैठा हूं। क्योंकि अगर ये वाकई में इससे सिंसियर होते तो आज ये पहली बात तो 18वीं तरमीम करवाते ही नहीं, उस पर माल नहीं कमाते, या फिर अपने निशान इम्तियाज वापस कर देते। बहुत सारे और लोग जो इनके साथ खड़े हुए हैं, जिनके अपने अपने मसाइल होंगे, वो भी कभी कभार 18वीं तरमीम को जस्टिफाई करते नजर आते हैं। मैं इन खुदा के बंदों से पूछता हूँ कि 18वीं तरमीम अगर सूबे के बगैर तुम्हारे जहन में कोई प्लान था तो ये करना तुम्हारी बेवकूफ़ी थी, या तुमने बेवकूफ़ बना के कि सूबा बनेगा, तुमने 18वीं तरमीम पास करवाई और फिर तो अपने सूबे के नारे से भाग गए। बहरहाल, इनकी किसी बात को सीरियस मत लें। ये सिर्फ अपनी दुकान गरमाने गए हैं, अपना माल लगवाने गए हैं, अपना भाव लगवाने गए हैं। अभी आप देख लेना, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो एमएनए हैं या सेनेटर हैं, वो सोशल मीडिया पे एक्टिव नजर आ रहे हैं, प्रोग्रामों में एक्टिव नजर आ रहे हैं कि भाई चलो भाव सही लग जाए। मगर मुझे नहीं लगता कि अब के दौर में ऐसा होगा, क्योंकि अगर ये चाहते हुए भी इसके खिलाफ वोट डालेंगे तो इतने छितर पड़ेंगे कि इनके आगे वाली नस्लों को भी छितर महसूस होंगे। ये मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ। बहरहाल, कहने का मकसद सिर्फ ये है कि पीपल्स पार्टी और एमकेएम पाकिस्तान के इस ग्रोह ने, जो कि मेरी नज़र में एमकेएम पाकिस्तान के अंदर पीपल्स पार्टी का सिफारशी ग्रोह है और अल्ताफ हुसैन को रिप्रेजेंट करता है, उन्होंने 18वीं तरमीम के अंदर ये मसाइल इसलिए छोड़े हुए थे कि वही हकीम साहब की तरह इनकी ज़िंदगी में दुकान चलती रहे। इनकी आगे आने वाली बातों पे भी कोई भरोसा करने की ज़रूरत नहीं है। खैर, अवाम तो इनके साथ है नहीं, नज़र आ रहा है। रोज़ जा रहे हैं पान की दुकानों पे, खोखों पे, लोग लिफ्ट ही नहीं करा रहे। इतना बड़ा लीडर जो अपने आप को चेयरमैन समझता है, फारूक सत्तार जैसा, जो बैठ के अलग से बोलता है कि मुझे चेयरमैन होना चाहिए किसी और के बजाय, खालिद मकबूल की भी फील्डिंग लगाने के चक्कर में लगा रहता है, उसको किस तरह लोग डील कर रहे हैं। ये होता है अवाम के अंदर आपकी इज्जत। कोई इज्जत नहीं है आपकी, कोई रिस्पेक्ट नहीं है आपकी, आप बस काबिज होकर बैठे हुए। अक्सर लोग ये कहते हैं कि यार दानिश साहब, आप बताएं हम इलेक्शन क्यों करवाएं एमकेएम के अंदर। अच्छा, तो यार एक बात बताओ ना, जब तुम पीपल्स पार्टी के सामने बैठते होगे और जमहूरी तकाज़ों के जिक्र करते होगे, या किसी और के सामने बैठते होगे और जमहूरी तकाज़ों का जिक्र करते होगे, तो किस मुंह से करते होगे? वो तुम्हारे मुंह पे हंसते होंगे, वो दिल ही दिल में तुमको गालियां देते होंगे, वो कहते होंगे किस तरह के उल्लू के पट्टे हैं। जब ये अपनी पार्टी के अंदर कोई जमहूरी इक़दार नहीं चला रहे, जहां पर इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करा रहे, ये आके हमें समझा रहे हैं कि जमहूरी इक़दार क्या होता है। अपने गिरबान में झांक नहीं रहे, अपनी तरफ से शुरू नहीं कर रहे और जाके हमें सिखा रहे हैं कि जमहूरी इक़दार पे किस तरह करना है। अपनी जमात पे काबिज होकर बैठे हुए हैं
اور ہم سے کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنا قبضہ چھوڑ دیں. خیر بہرحال یہ تو تھیوری اب کلیئر ہوتی جا رہی ہے کہ یہ لوگ نہیں چاہتے کہ ایم کیو ایم کامیابی سے چلے, کیونکہ اگر ایم کیو ایم کامیابی سے چل گئی تو الطاف حسین کو لوگ بھول جائیں گے, اور الطاف حسین کو زندہ رہنے کے لیے ایک کمزور ایم کیو ایم کی ضرورت ہے. مگر غالباً ایک اور آدمی ہے, ایک اور جماعت ہے جس کو ایک کمزور ایم کیو ایم کی ضرورت ہے. اور جی ہاں, آپ لوگ غلط سمجھ رہے ہیں, وہ نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں, بلکہ وہ پیپلز پارٹی ہے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر ایک مضبوط ایم کیو ایم بن جاتی ہے تو ان کا کراچی کے اوپر کلیم کمزور ہو جاتا ہے. اور پیپلز پارٹی ہمیشہ سے سندھ کارڈ کھیلنے کے لیے کراچی اور شہری سندھ کو قبضہ کرنا چاہتی ہے, مگر ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا. بہرحال اب آئے گی 18ویں ترمیم, اور اب 18ویں ترمیم کے اندر بہت سارے لوگوں کی پاکستانیت سامنے آنے والی ہے, کیونکہ پاکستان کو ضرورت ہے SIFC کی, پاکستان کو ضرورت ہے کنالوں کی, پاکستان کو ضرورت ہے کہ 18ویں ترمیم کے تحت NFC ایوارڈ, جس میں بہت سارے اختیارات یعنی پیسہ لے کے وفاق سے صوبوں کو دے دیا گیا تاکہ صوبے اس کا استعمال بھی نہ کریں اور چوری کریں اس کے اندر, وہ سارے جو مال کمائے ہیں وہ دوبارہ فیڈرل کے پاس جائے گا تاکہ وہ صحیح طرح استعمال اس کے کئی چیزوں کے اندر. اگر آپ سوچیں اس وقت پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہوتے ہوئے بھی 18ویں ترمیم کے بعد NFC میں نکالنے کے بعد بھی اگر وفاق کے پاس پیسہ بچتا تو ایسا کروا جا سکتا تھا کہ وفاق کراچی کے اوپر ڈائریکٹ خرچہ کر دیتا. مگر کیسے نظر آئے گا, کیوں نظر آئے گا؟ کیونکہ یہ لوگ خود چاہتے ہیں کہ وفاق کے کنٹرول میں معاملہ نہ رہے, پیپلز پارٹی کے تھرو پیسہ آئے تاکہ ان کو منڈوالی کرنا آسان ہو, ان کو کرپشن کرنا آسان ہو. آپ کو یاد تو ہوگا کچھ سال پہلے ایک ویڈیو چلی تھی ہم سب ایک ہیں, جس میں کچھ ایم کیو ایم کے حالیہ MNA اور پرانے MNA بیٹھے ہوئے تھے اور پیپلز پارٹی کے بھی کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے. وہ ویڈیو غلط نہیں تھی, کیونکہ وہ اسی بات پہ کہہ رہے تھے کہ ہم سب ایک ہیں, کیونکہ وہ سب مل کے کھا رہے ہیں. بس بات اتنی کرنی تھی. ان کی باتوں کو سیریس مت دیا کریں, نہ ان کی باتوں کو اسلام آباد بھی سیریس لیتا ہے. ان کو بھی پتہ ہے کہ ان کی بھی تپڑ نہیں ہے, نہ عوام ان کے ساتھ ہے, فارم 45 کے الیکٹڈ ہے, کون سنے گا ان کی. یہ لیفٹ رائٹ کریں گے, جیسے میں نے کہا چھتر پڑیں گے. امید اب ایک اس کے علاوہ نہیں ہو سکتی کہ ایم کیو ایم کے اوپر اس وقت اگر انٹرا پارٹی الیکشن کرا کے ایک اسٹرانگ قیادت امپلیمنٹ کر دی جاتی تو ایک مضبوط بیانیہ, ایک مضبوط کیس, ایک مضبوط قیادت آپ کے اوپر بنتی اور آپ افیکٹو طریقے سے, مؤثر طریقے سے اپنے کیس کو پلیڈ کرتے. میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں, چاہے آپ سوٹ پہن لیں یا آپ میک اپ کر لیں یا آپ کچھ بھی کر لیں, آپ ہیں لچے اور آپ کو کوئی عزت نہیں کرتا, نہ آپ کو سیریس لیتا ہے. بہرحال قوم کے اندر ابھی بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو شاید بیوقوف سمجھتے ہیں, مگر خوشی خبر یہ ہے کہ 95% کارکنان نے آپ کے اوپر لعنت بھیج دی ہے, اور عوام نے تو پہلی لعنت بھیج دی تھی, اور وہ بھیجے رکھے گی, کیونکہ جب تک آپ جیسے لوگ ان کے اوپر مسلط رہیں گے جو یہ G7 یا G8 کے فارم میں نظر آتے ہیں, تب تک کوئی حاصل حصول نہیں ہو رہا. بہرحال میری بات رکھیے گا, انہوں نے 8 کو ایک جلسہ بولا ہوا ہے, دیکھتے ہیں کہ وہ جلسہ یا جلسی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. فاروق ستار صاحب, آپ کے لیے ایک اور اسپیشل ویلاگ آنے والا ہے, آپ کے 1-2 پنٹروں کے لیے انتظار کیجیے گا. دانش کا کو ہدایت دیجیے. پاکستان زندہ باد, پاکستان آرمی زندہ باد. جی مہاجر.